दुनिया का ऐसा कोई मुल्क नहीं रहा जहां पे पश्तूनों के हकों के लिए मुजाहरे ना हुए हो। पाकिस्तान की सिफारतखानों के सामने मुजाहरे हुए और पाकिस्तान को यह एहसास दिलाया गया कि पाकिस्तान यह रियासत जो कारोबार कर रहा है, यह रियासत जो बाहर से डॉलर कमा रहा है, जो यह रियासत पूरी दुनिया को डरा रहा है, यह पख्तूनी की वजह से यह रियासत कर रहा है। रियासत अगर आप देख ले 33 अरब डॉलर इन्होंने पख्तूनों को बेघर किया, पख्तूनों को बर्बाद कर दिया, पख्तूनों को शहीद कर दिया गया, पख्तूनों को जलावतन कर दिए गए, पख्तूनों के घर मस्मार हुए। तो इसने दुनिया को कहा कि पश्तूनों को अंग्रेजों ने भी फतह नहीं किया, पश्तूनों को मुगलों ने फतह नहीं किया, अंग्रेजों को पश्तूनों को रूस ने फतह नहीं किया, पश्तूनों को अमेरिका ने फतह नहीं किया। देखो पाकिस्तानी फौज ने पश्तूनों को फतह किया और हम ये फौजों के अल्फाज है, उन्होंने कह दिया था कि हम पश्तूनों को 100 साल तक गुलाम रखेंगे। उसको ये पता नहीं था कि पश्तून जब एक बार निकल जाता है तो तुम्हारी पतलून पश्तूनों की सरजमीन पर रहेगी। जैसे राव अनवर को क्यों अदालत ने सजा नहीं दी, राव अनवर को क्यों इंटेलिजेंस इदारे उसको पकड़ रहे हैं? ये याद रखो, जब भी कोई बंदा पश्तून हो या सिंधी हो या सरकार सरायकी हो या बलोच हो या पंजाबी हो, ये जब उठाते थे रेंजर वाले, जब वो किसी को हवाले करते थे तो वो राव अनवर के साथ उसका सौदा कर लेते थे। अगर राव अनवर को कोई बंदा वो देते थे, मिसाल के तौर पर 10 लाख रुपया पे देते थे, राव अनवर को बेचते थे, वो बंदा राव अनवर के हाथ बेचते थे, वो राव अनवर उस बंदे का आगे 40 लाख रुपया कीमत वसूल करता था। तो राव अनवर को पता था कि ये आखिर में मुझे कुर्बानी का बकरा बनाएगा, तो उसने पहले से उन मेजरों कर्नलों ब्रिगेडियरों की रिकॉर्डें अपने साथ रखी थी और वो रिकॉर्ड उन्होंने बाहर मुबारक में भी भेजी है। अब राव अनवर उनकी कमजोरी है, वो राव अनवर हम सियासी इन तहरीकों के हवाले से अदालत में पेश करेंगे, पर ये वर्दी वाले जिनका काम है खून बहाना, जिनका काम है खून के बदले सौदा करना, जिनका काम है यहाँ पाकिस्तानियों को बेचना, अब राव अनवर को वो कुछ नहीं कह सकते। तो मेरे साथियों, जैसा कि आपको मालूम है कि हम पीपी, आपको पता है कि हम हर मजलूम कौम के लिए उठते हैं। यहाँ पे उन्होंने महाजरों और पख्तूनों की जो लड़ाई लड़ी, आज महाजर लीडरशिप ये बात तस्लीम करते हैं कि हमने इन इंटेलिजेंस इदारों के कहने पर यह लड़ाई करवाई थी। हम शर्मिंदा है और हम पश्तून कौम से माफी मांगते हैं। तो हम उन महाजरों के लिए भी आवाज उठाएंगे अगर ये मावाला या अदालत करते हैं। आज आप देख रहे ना प्रोफेसर हसन जफर को इन्होंने मारा, किस लिए मारा? आखिर में वो तक गए, उन्होंने कह दिया कि हम आपके कहने पर मजीद लड़ाई नहीं लड़ सकते। इस तरह सैद अली रजा आबदी को भी मारा गया, हम उसके लिए भी आवाज उठाते हैं। हम कहते हैं कि बीबी को शहीद कर दिया गया, हम कहते हैं कि जुल्फकार अली बटू को कोर्ट के जरिए मारा गया, हम कहते हैं मुर्तजा बटू शरावर बटू को इन ही इदारों ने मारा है। Yeah.
आप लोगों को पता है कि कराची वो शहर है जहां पे मजलूम तबका रहता है, जहां पे मजदूर तबका रहता है, जहां पे हर इलाके हर कौम के लोग यहां पे बरस बसे हुए हैं। अगर ये कराची उठी तो यह इस पूरे खिते में इंकलाब आएगा, कोई भी इंकलाब से नहीं रुक सकता है। मेरे अजीज साथियों, जैसे आपको मालूम है, मैंने कहा था कि मैं पहली तकरीर उर्दू में करूंगा, बाद में पश्तो में करूंगा। जमा फगो मलगरिये लका तासु ता चपतस्ता नन पख्ताने दा तवले रागली दी, पख्ताने दा मजबूरे रागली दी, पख्ताने दा ता दहशत गर्दे थने दी रागली, पख्ताने दा ता चासरा झगड़े थने दी रागली, पख्ताने पखपल वतन के मजबूर स्वर पकराचे के पमजदूरे पसे रागली दी, पख रोजगार पसे रागली दी। खुदा दे रियासत आगा इदारे, दे रियासत आगा जालिम इदारे چه همیشه ده پاره پختون و مظلوم کمونه تنگ کری دی هم دار تا پا کراچه ای که خپلی رو بکوی مم ده ده تا داویو چه کراچی واس آگا پا خواه کراچی ده پختانو پا والا سرا نده پاته نم پا پا کراچی که ده پختانو هور ده ده پختانو یو تکت ده ده مظلوم کمونه یو تکت ده دای با یاد آساته چه کتاسو که پتشتا چه پرون پا کمه خیصوره که واقع آوشوا فقیر اپی حاجی مردلی خان چکل را وطلی و دا انگریزان و پخلا بالی آخه که هم دغا سده وی زنانا کردار و چاگا زنانا اسلام بی بی و اسلام بی بی و چکل انگریزان و ورطو ویلال آخه ده و بلوچی سر وعده وکو هندو و مسلمان شولا بیاده و بلوچی سر وعده وکو انگریزان و ورطو ویلال چه اسلام بی بی ممتا حوالا که بیا پختانه را پورتا شد دا فقیر اپی پسر برایی که بیا مون دغا ظلمانو تاویو مون دغا پتلانووالو تاویو مون دا پاکستان فوج تاویو چه دا انگریزانو سخه شب جور شد انگریزان دا دی ملک نا پتخت دلو لادن انگریزان پا دی ملک دی تاسو کن سپیرا وستل دی دی پختلا نشد پاتی مگلی داری بایا دا وسطی مگر دای وایا دو سفی نن آبورت را نن آبادی سمت وایی آخه یه پلاس ولیده آخه یه ورور ولیده پکور که مشرانت شو کنستا آفوجان ورت را نن آبادی ورت وایی چه ماتا کات را ولا ماتا نیالی را ولا بالخت را ولا دیده ورت کیمی من دیده تا سفایو چه تروس پر مدیر خبر پکی کریه وی تروس پر مدیر خبر نخکر او کوله خودیر مجبوری او دیر واقعات شوی دی مزید زمونگو دستاسو وقتیری دیر مشکل شوا یا با ما دی وطن او رکوی یا با تا دیلی در فرما
Okay.